अस्सलामु अलैकुम पाकिस्तान और न्यूज़ से मैं हूं रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की कुछ इलाकाई खबरें। खबर शामिल करते हैं लालियां से। लाल बादशाह की रिपोर्ट के मुताबिक लालियां में गिरफ्तार डकैतों के खिलाफ थाना लालियां पुलिस की कार्रवाई ना करने पर अंजुमन ताजरान करियाना मर्चेंट का लारी अड्डा पर एहतजाज। DPO चनियोट से इंसाफ का मुतालबा। जी बिल्कुल, लालियां में गुज़श्ता रोज़ लारी अड्डे पर अब्बास करियाना स्टोर पर गन पॉइंट पर डकैती की वारदात का वाक़या पेश आया और नकदी लेकर फरार हो गए। दौरान डकैती एक डाकू की मजम्मत पर पकड़कर पुलिस के हवाले कर दिया, जबकि 2 नामालूम डकैत फरार होने में कामयाब हो गए। पुलिस गिरफ्तार मुलजिम और फरार मुलजिमान के खिलाफ कार्रवाई करने से गुरेज कर रही है। इस मौके पर ताजरों ने उन न्यूज़ से बात करते हुए कहा, लालियां की ताजर बरादरी ने DPO चनियोट से मुतालबा किया कि गिरफ्तार मुलजिम के खिलाफ FIR दर्ज की जाए और हमारा लूटा हुआ माल वापस दिलवाया जाए। अंजुमन ताजरान के सदर ने कहा कि अगर FIR दर्ज न की गई तो पूरा शहर बंद कर दिया जाएगा और ताजर बरादरी ने DPO चनियोट कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद आमिर खान न्याजी से फौरन इंसाफ का मुतालबा किया। 16 तारीख को हमारी दुकान पर डकैती हुई, 3 मुलजिमान उसमें शामिल थे, जिसमें से अवाम ने अपनी मदद आपके तहत एक डाकू को काबू करके पुलिस के हवाला कर दिया और 2 मुलजिमान भाग गए। पुलिस अभी तक उन 2 मुलजिमान को पकड़ने में नाकाम रही है और जबकि एक मुलजिम जो अवाम ने पकड़ के दिया था, पुलिस उस पर भी FIR करने से कासिर है। हमारी DPO चनियोट साहब से गुजारिश है कि उन 2 मुलजिमान पर भी और जो पकड़ के दिया गया उस पर भी FIR की जाए, हमारा माल हमें बरामद वापस करवाया जाए और ये हमारा इसमें कुछ FIR करके हमारा मुदावा किया जाए। शुक्रिया। रुख करते हैं माल्टा का। माल्टा में चेयरमैन सुई यूनाइटेड क्रिकेट क्लब खुरम खान की तरफ से अफ्तार पार्टी का इनेकाद किया गया। पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद ने भरपूर शिरकत की। रोज़ा अफ्तारी से कबल तमाम मुस्लिम ममालिक और बिलखसूस पाकिस्तान के लिए खुसूसी दुआ की गई। अफ्तार दावत में शिरकत करने वाले शुरका ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि रोज़ा एसार और कुर्बानी का नाम है, ये हमें तकवा और परहेज़गारी से दर्स देता है। उनका कहना था कि परदेस में रोज़ा रखना पाकिस्तान की निस्बत काफ़ी मुश्किल है, उसके बावजूद परदेसी अपने अल्लाह ताला की रज़ा और खुशनुदी के लिए फरीज़ा खुशो के साथ रखते हैं। और इधर टोबा टेक सिंह में थाना सदर की हदूद के नवाही चक नंबर 291 जीव पे में पुलिस मुलाजिम सुब्तैन के दीगर साथियों के साथ मेहनतकश के साथ गुंडागर्दी मेहनतकश को तशद्दुद का निशाना बना डाला। जी बिल्कुल, टोबा टेक सिंह थाना सदर की हदूद में नवाही चक नंबर 290 जीव पे का रिहायशी पुलिस मुलाजिम सुब्तैन की अपने साथियों के साथ मोहम्मद रशीद और अब्दुल कदीर के साथ मिलकर असले के जोर पर गुंडागर्दी चक नंबर 291 जीव बे के रिहायशी मेहनतकश मोहम्मद इमरान को तशद्दुद का शदीद निशाना बना दिया और उनको जख्मी कर दिया। पुलिस की वर्दी का नशा इलाके में खौफ व हरास की अलामत बन गया। मुतासरा शख्स ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि पुलिस मुलाजिम सुब्तैन जो कि एलिट फोर्स टोबा टेक सिंह पुलिस में अपनी ड्यूटी करता है, उन्होंने असले के जोर पर नवाही चक नंबर 291 जीव बे में गुंडागर्दी करके असले के जोर पर मेहनतकश के रकबे का पानी ज़बरदस्ती अपने खेतों को लगा लिया और गन पॉइंट पर मेहनतकश को शदीद तशद्दुद का निशाना बना डाला। मुतासरा अफराद ने RPO फैसलाबाद DPO टोबा टेक सिंह नजीबुर रहमान बगवी से मदद की अपील कर दी कि उनके खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई की जाए और हमें इंसाफ दिया जाए। मेहड़ के नवाही गांव फैज़ मोहम्मद चांडियों में 120 घरों को लगी आग का अफसोसनाक वाक़या। 18 घंटे बाद आग में कमी तो आई, लेकिन लावे अभी भी जल रहे हैं। 4 बच्चों समेत 9 अफराद झुलस कर जाँ बहक हुए। उनमें 8 की लाशें गाँव में आखिरी रसूमात के लिए मौजूद हैं, जबकि एक लाश अभी भी एक घर के मलबे तले दबी हुई है। वारा तहसील समेत मुख्तलिफ शराहों की फायर ब्रिगेड इस वक्त मुतासरा गाँव में पहुँच चुकी है, जबकि मलबे तले दबी लाश निकालने के लिए रेस्क्यू का अमल जारी है। मलबे तले दबी लाश मिलने के बाद तमाम लाशों की तदफीन की जाएगी। जबकि इतना वक्त गुजरने के बावजूद कमिश्नर हैदराबाद DC दादू समीउल्लाह निसार शेख, असिस्टेंट कमिश्नर फ़हीम लाखीर, मुख्तियार कार अल्लाह बख्श मक्सी समेत कोई भी इंतजामी नुमाइंदा जय वकुआ पर नहीं पहुंचा। रीजनल पुलिस ऑफिसर डेरा गाजी खान मोहम्मद वकास नज़ीर का 21 रमज़ान मुबारक यौम शहादत हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के मौके पर सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजाम करने के अहकाम जारी। तफसीलात के मुताबिक रीजनल पुलिस ऑफिसर मोहम्मद वकास नज़ीर ने रीजन के ज़िले अफसरान सरबरान को यौम शहादत हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के मौके पर रीजन भर में सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजाम करने के अहकाम जारी कर दिए और चारों अजला में 21 रमज़ान मुबारक यौम शहादत हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के मौके पर 115वां मजलिस से मुनक्किद होगा और 16 जुलूस निकाले जाएंगे, जिनकी सिक्योरिटी के लिए 21 DSPs, 21 इंस्पेक्टर समेत 2087 अफसरान एहलकारान, उनके अलावा 683 कौमी रज़ाकारान, 788 वॉलंटियर्स फ़राइज़ सर अंजाम देंगे।
اس کے علاوہ امام بارگاہوں، مجالس اور جلوس کی سیکیورٹی کے لیے 10 واک تھرو گیٹس، 349 میٹل ڈیٹیکٹرز اور 106 CCTV کیمرے نصب کیے جائیں گے۔ اس موقع پر RPO کا کہنا تھا کہ ریجن کے چاروں اضلاع میں 21 رمضان المبارک یوم شہادت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے موقع پر مجالس اور ماتمی جلوسوں کی سیکیورٹی کے لیے تمام دستیاب وسائل بروئے کار لائے جائیں گے۔ حساس علاقہ جات میں ایک کیٹیگری کے مرکزی جلوسوں کو 4 لیئر سیکیورٹی فراہم کی جائے گی اور تمام عزاداروں کو واک تھرو گیٹس، میٹل ڈیٹیکٹر اور فزیکلی چیک کیے ہوئے بغیر جلوس میں ہرگز داخل نہیں ہونے دیا جائے گا۔ رمضان المبارک کے آخری عشرے میں مارکیٹوں، بینکوں اور شاپنگ سینٹرز کی سیکیورٹی کو مزید سخت کیا جائے گا۔ سٹریٹ کرائم کے واقعات پر قابو پانے کے لیے ڈولفن اور پیٹرولنگ فورسز کے گشت کے اوقات کو مزید بڑھایا جائے۔ جرائم سے متاثرہ علاقوں میں پیٹرولنگ میں اضافہ کرنے کے ساتھ ساتھ سرچ سویپ اور کومبنگ آپریشنز کے سلسلے کو بھی تیز کیا جائے۔ سیون شریف سے نظام الدین گھمبیر کی رپورٹ کے مطابق سیون شریف سے نواحی کچے کے علاقے میں جامشورو اور دادو کے SSP اور پولیس کی بڑی نفری کے پولیس موبائل گاڑیاں کچے کے درے دیرو گاؤں میں پہنچ گئیں۔ پولیس نے گاؤں میں مسلح افراد کی گرفتاری کے لیے ہالی پاٹا برادری کے گھروں پر چھاپے مارے۔ گھروں کو EPC بختر بند گاڑیاں لے کر گھروں کو بلڈوز کرنے کا سلسلہ جاری۔ گاؤں دریدریوں میں ہالی پوٹو کمیونٹی کے گاؤں میں SSP جامشورو پولیس کی بڑی اٹالے لے کر APC بختر بند گاڑیاں لے کر گاؤں پر چھاپا مارا اور مکانات کو بلڈوز کرنے کا سلسلہ شروع کر دیا، جبکہ پولیس نے میڈیا کو بتایا کہ وزیر اعلیٰ نے حکم دیا کہ گاؤں میں گھیرا تنگ کیا جائے، اوٹھا برادری کے قتل میں ملوث مرکزی ملزمان کو گرفتار کیا جائے، جبکہ ہالی پوٹو برادری نے میڈیا کو بتایا کہ پولیس نے ہماری برادری کو اوٹھا برادری کے لوگوں نے زخمی کر دیا تھا، ان افراد کے مرکزی ملزمان کو گرفتار نہیں کیا۔ پولیس اوٹھا برادری کے گندم کو تھریشر لگا کر گندم کو ان کو دلا دی، مگر اب پولیس ہمیں ہماری گندم کو تھریشر بھی نہیں لگانے دیتی، ہمیں زمین پر بیٹھے بھی نہیں دیتی، ہمارے اراضی پہ کاشت ہوئی گندم پہ جانے بھی نہیں دی جاتی، وہ ہمیں اپنے گندم کے کھیتوں میں بھی نہیں جانے دے رہے اور دوبارہ ہمارے گھروں کو بلڈوز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ انہوں نے میڈیا کے سامنے بات کرتے ہوئے کہا کہ مجبوراً ہم پولیس افسران کے خلاف انڈس ہائی وے پر نکل آئیں گے اور روڈ کو بلاک کر کے دھرنا دیں گے۔ اور ادھر جنگ میں انجمن بہبودی مریضاں رجسٹرڈ جنگ کے صدر شیخ نواز اکرم کی ہدایت پر سوسائٹی کے جنرل سیکرٹری میڈم زرینہ شیخ نے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال کے مختلف وارڈز میں مریضوں اور ان کے لواحقین میں افطاری کا سامان تقسیم کیا۔ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال جنگ کے مختلف وارڈز میں رمضان المبارک کے اس بابرکت مقدس ماہ میں مریضوں اور ان کے لواحقین میں افطاری کے متعلق سامان کے پیکٹ تقسیم کیے اور مریضوں کی تیمارداری اور خیر و دریافت کی۔ اس موقع پر انجمن بہبودی مریضاں کی سیکرٹری جنرل زرینہ شیخ نے کہا کہ سوسائٹی ہسپتال میں مریضوں کی فلاح و بہبود کے حوالے سے مستحق مریضوں میں فری ادویات، ٹیسٹ لیبارٹری کا بندوبست کرتی ہے۔ دکھی انسانیت کی خدمت ہماری سوسائٹی کے صدر شیخ نواز اکرم کا مشن ہے، جس کو ہمیشہ زندہ رکھا جائے گا اور یہی سوسائٹی کا منشور بھی ہے۔ اور ادھر میہر کے نواحی گاؤں فیض محمد چانڈیا میں لگی آگ کا معاملہ 18 گھنٹے بعد سے میہر آگ متاثرین کے پاس پہنچا تو آگ متاثرین نے EC کا گھیراؤ کر لیا۔ EC میہر فہیم لاکھیت کو متاثرین نے خطاب کر کے کہا کہ آپ خالی ہاتھ ہلاتے ہوئے آئے ہیں، ہمارے 9 لوگ مرے تھے، وہ مر گئے، جو نقصان ہونا تھا سو ہو گیا، آپ کیا کہتے ہیں جو زندہ ہیں وہ بھی مر جائیں۔ آگ متاثرین EC سے مخاطب: گزشتہ روز سے ہم بھوکے اور پیاسے بیٹھے ہیں، آپ کیا دیکھنے آئے ہیں کہ ہم ابھی تک زندہ ہیں یا مر گئے؟ DC دادو ہماری فون نہیں اٹھا رہے، ہم باقی جو بچے ہیں وہ بھی DC دادو کے آفس میں خود کو آگ لگا کر مار دیں۔ رخ کرتے ہیں میہر کا گاؤں فیض محمد چانڈیا میں آتش زدگی واقعے کا معاملہ۔ پولیس اور ریجنرز کے جوان بڑی تعداد میں متاثرہ گاؤں پہنچ گئے۔ SSP دادو عرفان سمو، DSR ریجنز خالد حسین بھٹی اور AC سونا خان چانڈیا جائیوگوا پر موجود ہیں۔ پولیس اور ریجنرز کے جوان متاثرہ گاؤں میں امدادی کاموں میں حصہ لیں گے۔ ریجنز کے جوانوں کی جانب سے ایک امدادی ٹرک بھی پہنچایا جا رہا ہے۔ امدادی ٹرک میں اناج، راشن، خیمے، پینے کا ٹھنڈا پانی بھی شامل ہے۔ رخ کرتے ہیں کوٹ ادو کا۔ شہباز خان کی رپورٹ کے مطابق DSP ہیڈ کوارٹر مظفر گڑھ کی زیر قیادت تھانہ سٹی کوٹ ادو پولیس کا فلیگ مارچ بسلسلہ یوم علی 21 رمضان المبارک اور موجودہ ملکی صورتحال کے پیش نظر DSP ہیڈ کوارٹر مظفر گڑھ کی زیر قیادت اور SHO تھانہ سٹی غلام مجتبیٰ کی زیر نگرانی میں کوٹ ادو شہر میں پولیس کا فلیگ مارچ کیا گیا، جس میں پورے سرکل کے SHO اور ان کی نفری ڈولفن سٹی کوٹ ادو کے ملازمان شریک ہوئے۔ اس موقع پر DSP ہیڈ کوارٹر ماسعود نے کہا کہ کوٹ ادو میں عوام کی جان و مال اور ان کی حفاظت کے لیے کوٹ ادو پولیس ہمہ وقت کوشاں ہیں۔
21 رمضان المبارک میں سیکیورٹی کے فل پروف انتظامات کیے جائیں گے تاکہ کوئی ناخوشگوار واقعہ رونما نہ ہو۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر محمد ظفر بزدار کی زیر قیادت ضلعی پولیس کا فلیگ مارچ۔ بہاول نگر میں فلیگ مارچ موجودہ ملکی سیکیورٹی حالات اور رمضان المبارک کے حوالے سے کیا گیا۔ فلیگ مارچ کی قیادت ضلعی پولیس آفیسر محمد ظفر بزدار نے کی۔ فلیگ مارچ کا آغاز عبدالرزاق شہید پولیس لائن سے کیا گیا اور مارچ کا مقصد شہریوں کو احساس تحفظ فراہم کرنا ہے۔ امن و امان کا قیام اولین ترجیح ہے۔ عوام کے جان و مال کے تحفظ کو یقینی بنایا جائے گا۔ قانون شکنی کرنے والے عناصر کے ساتھ آہنی ہاتھوں سے نپٹا جائے گا۔ فلیگ مارچ میں ڈسٹرکٹ پولیس، ٹریفک پولیس اور ایلیٹ فورس 1122 سول ڈیفنس کی گاڑیاں شامل تھیں۔ فلیگ مارچ پولیس لائن سے شروع ہو کر مختلف بازاروں اور سڑکوں سے ہوتا ہوا پولیس لائن پر اختتام پذیر ہوا۔ ایک اور خبر شامل کرتے ہیں سہون شریف سے۔ نظام الدین گمبھیر کی رپورٹ کے مطابق قاضی احمد کی رہائشی پذیر حاجی ارشد علی رند نے حسنہ سولنگی سے حیدرآباد کی عدالت میں کورٹ میرج کر کے پیار کی شادی کر لی، جن پر پریمیوں اور پیار شادی مہنگی پڑ گئی، جبکہ پریمی جوڑے 2 کپڑوں میں گھر سے نکل کر پیار کی شادی کر کے در در کے دھکے کھا کر آج تحفظ کے لیے سہون شریف میں پہنچ گئے، جہاں پریمی جوڑے نے پیار کی شادی کرنے کے بعد میڈیا کے سامنے دھمکیوں کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا۔ اس موقع پر قاضی احمد کے رہائشی حاجی ارشد علی رند نے حسنہ سولنگی رہائشی پذیر سردار کالونی قاضی احمد سے حیدرآباد کی عدالت میں نکاح کر کے پیار کی شادی کر لی۔ حیدرآباد سے نکاح کرنے کے بعد سہون شریف میں رشتہ داروں کے پاس پہنچے، جہاں میڈیا کے سامنے اپنا احتجاج ریکارڈ کروایا اور پریمیکا حسینہ نے کہا کہ میں نے حاجی ارشاد رند سے اپنی خوشی سے گھر سے نکل کر پیار کی شادی کی، کورٹ میرج کی ہے۔ اب پریمیکا حسنہ نے کہا کہ میرے رشتہ داروں میں ہر ایک مومن سولنگی، عبد الرحمان سولنگی، شریف سولنگی جو ہمیں مارنا چاہتے ہیں کہ نہ کسی نے مجھے اغوا کیا ہے اور نہ کسی نے مجھے ورگلایا ہے۔ میں اپنے ہوش و حواس میں ہوں اور میں اور میرا شوہر خوش ہیں، خوشی سے شادی کی ہے۔ حاجی ارشد علی رند اور مجھے میرے رشتہ دار دشمن بن چکے ہیں، ہم دونوں کو مارنا چاہتے ہیں۔ ہم وزیر اعلیٰ سندھ، آئی جی سندھ، ڈی آئی جی سے اپیل کرتے ہیں کہ ہمیں انصاف دیا جائے۔ جی रात खुशी से निकाह कयो आहे, जबकि काने का माइट मीटर में खतरो आहे असांखे पण खुशी सां शादी कई। तव्हांजो नालो? मुंहिंजो नालो हुसन सोलंकी आहे, सरदार कॉलोनी में रहंदी कंहिंसां शादी कई अथव? आहियां। अरशद सां बरोच हिंद सां जी असांखे इंसाफ़ खपे, किथे बि माना एफआईआर कटाइण असांखे माना खतरो आहे असांखे। कंहिं मां ख़तरो आहे? नाला छा आहिनि उन्हनि जा? मोमिन, अब्दुर्रहमान, शरीफ, इहे सभु केरु आहिनि? इहे मुंहिंजा माइट आहिनि, मुंहिंजा भाइर आहिनि। अच्छा, कंहिंखे अपील कंदव? बस वारनि खे हिकिड़ो जी आई जी सिंध डी आई जी कंहिंखे अपील कयो? हैदराबाद आई जी सिंध वज़ीर आला छा चवंदव उन्हनि खे? असांखे इंसाफ़ खपे, अपील खपे। असां राज ख़ुशी सां निकाह कयो आहे हैदराबाद कोर्ट में। तव्हांखे तहफ़ीज़ कयो। रुख करते हैं तंगवानी का। तंगवानी में रोड हादसा पेश आया। जगजीवन राम की रिपोर्ट के मुताबिक तंगवानी इंडस हाईवे पिगन स्टॉप के मुकाम पर कार कल्टी। 16 साला एकांत कुमार जान बहक, जबकि 3 अफराद जख्मी हो गए। तंगवानी पुलिस ने जख्मियों को हस्पताल मुंतकिल कर दिया। तंगवानी नाश घर पहुंचने पर घर में कोहराम मच गया। वाकया तेज रफ्तारी के बायस पेश आया। रुख करते हैं शोरकोट का। शोरकोट दरखाना इंटरचेंज के करीब मज़दा बेकाबू होकर मोटरवे से नीचे गिरने की इत्तला पर रेस्क्यू टीमें रवाना हो गई। शोरकोट कॉलर की इत्तला के मुताबिक हादसा तेज रफ्तारी के दौरान क्रॉसिंग की वजह से पेश आया। रेस्क्यू 1122 की टीम ने बर वक्त रिस्पॉन्स देकर जाए हादसे पर पहुंचकर रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू कर दिया। हादसे के नतीजे में लोधरा के रहायशी अलादिता वल्द अहमद हसन उम्र 60 साल और काशिफ वल्द अलादिता उम्र 30 साल शदीद जख्मी हुए। 2 अफराद को मौके पर ही फर्स्ट एड दी गई। 1122 के एहलकारों ने शदीद जख्मी अफराद को तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल शोरकोट मुंतकिल कर दिया। रुख करते हैं हैदराबाद का। गुलाम हुसैन चांडियो की रिपोर्ट के मुताबिक फुलेली पुलिस की कार्रवाई। मंशियात फरोश गैंग का अहम रुकन भारी मकदार में कच्ची शराब समेत गिरफ्तार। डीएसपी फुलेली औरंगजेब अवासी की सरबराही में SHO सब इंस्पेक्टर सैयद निसार अहमद शाह की अपने स्टाफ के हमरा कामयाब कार्रवाई। दौरान पेट्रोलिंग मख्फी इत्तला पर कार्रवाई करते हुए टंडो मीर महमूद ओल्ड पावर हाउस के करीब कच्ची शराब की भट्टी पर छापा मारकर मुलजिम मंशियात फरोश गैंग के कारिंदे बनाम जाहिद इमरानी को गिरफ्तार कर लिया, जबकि मुलजिम के दीगर 3 साथी मौके से फरार होने में कामयाब हो गए। पुलिस के छापे के नतीजे में 10 लीटर तैयारशुदा और 800 लीटर गैर तैयारशुदा कच्ची शराब पुलिस तहवील में ले ली गई। गिरफ्तार मंशियात फरोश का मजीद क्रिमिनल रिकॉर्ड चेक किया जा रहा है।
पुलिस ने गिरफ्तार मफरूर मुलजिमान के खिलाफ हदूद आर्डीनेंस के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया।